नामदु व नुसल्ली अला रसूलिही व आलिहिल करीम, अम्मा बाद। आज का जो मौजू आपने दिया है कि मैं मजलिस तामीर मिल्लत के सदर मोहतरम का शुक्रगुजार हूँ, और जो तमाम शुरका हैं, अदीब साहब, मासूम मुरादाबादी साहब, उमर शफीक साहब, जो हमारे सदर अंजुमन हैं, सबका मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ इस मौजू के लिए। यकीनी तौर पर इस बात की जरूरत है कि आज उम्मत मुस्लिमा हिंद को तरगीब के माहौल में वापस लाया जाए और तरहीब की जो सूरतें हैं उनसे उन्हें बाहर निकाला जाए। मुल्क में जो पुराशोभ हालात चल रहे हैं, इसको लेके कभी कभी ऐसा महसूस होता है, लोग कहते हैं कि मुसलमानों में, खुसूसन नौजवानों में एक मायूसी है और यासियत का आलम है, कहीं खौफ का आलम है। इस्लाम को निशाना बनाया जा रहा है, मसाजिद को निशाना बनाया जा रहा है, शियाइर इस्लाम को निशाना बनाया जा रहा है, अजान को, हिजाब को। एक ग्रुप सामने आ रहा है जो मुर्तदीन का ग्रुप है। इर्तदाद के वाकयात बढ़ते चले जा रहे हैं और ये मुर्तद हजरात बहुत ज्यादा वोकल होकर हुकूमत की सपोर्ट के साथ या साहिबान इख्तदार की सपोर्ट के साथ और मीडिया की सपोर्ट के साथ वो भी सामने आ रहे हैं। तो एक बेचैनी का आलम है। इस बेचैनी को दूर करने पर के लिए काम करने की बहरहाल बहुत ज्यादा जरूरत है, और मुझे जाती तौर पर इसका एहसास तो है, एक लंबे जमाने से है इसका एहसास कि इस मुल्क में उम्मत मुस्लिमा हिंद पर ये हालात आ सकते हैं और इससे ज्यादा बदतर हालात भी आ सकते हैं। लेकिन इन्हीं हालात के चश्मे से मुझे उम्मीद की किरणें भी फूटती हुई दिखाई देती हैं। आज मुल्क में भले ही ये जो कुछ भी हो रहा है, ये कुछ भी अचानक तो है नहीं, हम सब लोग जानते हैं। इसकी एक पूरी एक तारीख है। मैंने पहले भी अर्ज किया है, आपके इजलास में भी मैंने अर्ज किया है और दीगर प्लेटफॉर्म से भी कहा है। 200 साल की एक तारीख है, जिस तारीख में इसके सिवा एक आइडियोलॉजी है, और वो आइडियोलॉजी एक इंतकामाना आइडियोलॉजी है, एक रद्द-ए-अमल की आइडियोलॉजी, कोई मुस्बत आइडियोलॉजी नहीं है। उस आइडियोलॉजी का माफी ज़मीर और उसकी बुनियाद और उसका पस मंजर महज इतना है कि वो गलतफहमी का शिकार हैं कि यहाँ पर इस मुल्क में मुसलमानों ने 800 साल उनके ऊपर हुकूमत करके उनको गुलाम बना के रखा है, और अब वो इंतकाम लेना चाहते हैं कि 800 साल इन्होंने हमारे ऊपर हुकूमत की है, अब हम इनके ऊपर हुकूमत करेंगे, अब हम हाकिम हैं और ये महकूम है। और इसलिए इनकी तहजीब के, इनके सकाफत के, इनके दीन के, इनकी तारीख के जो भी निशानात इस मुल्क में मौजूद है, उन तमाम निशानात को हम मिटा दें ताकि गुलामी की वो निशानात और वो अलामतें मिटाई जा सके। और ये वजह है कि आपने वो जुमला सुना कि जब बाबरी मस्जिद की शहादत हुई 6 दिसंबर 1992 को, तो ये कहा गया कि हमने देश की तारीख के ऊपर जो कलंक था, हमने वो कलंक का दाग मिटा दिया। और मजीद ये भी कहा जा रहा है कि और मसाजिद को भी लेके हम कलंक के वो दाग धोएंगे। गोया तारीख को हम इस तरह से दोबारा से दोहराएंगे कि इस मुल्क में मुसलमानों का नामो निशान भी उस सकाफत का बाकी न रहे। हालांकि इसका कोई ना इनकार है, ना ये मुमकिन है और ना ये सच है। इस मुल्क में 800 साल की मुसलमानों की जो तारीख है, जो हुक्मरानी की तारीख है, वो इस मुल्क की तामीर, इसकी तरक्की और इसकी फलाह और इसकी बहबूद की तारीख है। इस मुल्क की दरख्शां तारीख का वो हिस्सा है। हजारों साल का जो भारत है, उस हजारों साल के भारत में दरख्शां तरीन अगर कोई हिस्सा है तारीख का, तो वो हिस्सा है जो जिस हिस्से में मुसलमान यहाँ पर हुक्मरानी करते रहे। और जिस अखंड भारत की बात की जाती है, वो अखंड भारत तो मुसलमानों ही ने बना के इस मुल्क को दिया और उसके नक्शे तैयार करे। जो जीडीपी की बात की जाती है, मैक्सिमम जीडीपी, तो इस मुल्क में चाहे बोलने वाली जबान हो, चाहे रहने वाले भवन हो, चाहे पहनने वाले कपड़े हो, चाहे खाने पीने के अंदाज हो, चाहे बोलचाल हो, यानी उर्दू जो इस जबान में पैदा हुई, आज मुमकिन नहीं है कि जिसे सो कॉल्ड हिंदी बेल्ट कहा जाता है, मैं उसे हिंदी बेल्ट नहीं मानता, लेकिन जिन इलाकों में हिंदी बोली जाती है, जिसे कहा जाता है कि हिंदी जबान के मराकिज हैं,
वहां पर भी बोलने वाले एक जुमला अदा नहीं कर सकते कि वो बगैर उर्दू के एक जुमला बोल सकते हो। तो ये असर हमारी तहजीब और हमारी सकाफत का है कि कोई अगर ये समझता है कि स्पेन की तरह वो मुसलमानों से को इस मुल्क से निकाल के बाहर खड़ा कर देगा, या इसराइल की तरह से हम फलस्तीनियों को सारे फलस्तीनियों के को निकाल के बाहर खड़ा कर देंगे, तो कम से कम भारत के हालात में ये एक नामुमकिन अमल है। मुसलमानों की सकाफत और मुसलमानों की तारीख से पीछा छुड़ाने का अमल बिल्कुल इस तरीके से होगा जैसे कोई अपने रगों में दौड़ते हुए खून को निकाल के बाहर फेंक देना चाहते हो। उसके बगैर मुसलमानों की सकाफत, मुसलमानों की तारीख, मुसलमानों का तमद्दुन, मुसलमानों की जबान इस मुल्क से निकाली नहीं जा सकती। हम थे, हम हैं और हमको रहना है। ये एक मुसल्लिमा हकीकत है। ये हमने हमेशा कहा कि एक सैलाब है, बहुत दूर से दिखाई दे रहा है, 2 साल से एक सैलाब है जो आ रहा है। हमें इसको रोकने के लिए पुल बनाने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन बदकिस्मती है कि जो हमारे अरबाब इक़्तिदार हैं, जो हमारे कायदीन हैं, उस वक्त उसको सीरियसली उन्होंने नहीं लिया। हम ऐसे कोई कोशिश नहीं की। अब जबकि सैलाब सरों पर है, तब भी मैं ये इस बात का यकीन रखता हूं, मैं नाउम्मीद कभी नहीं होता कि ये सैलाब वक्ती है। कोई सैलाब भी पायदार नहीं होता। सैलाब का मकसद ही होता है कि वो आएगा और गुजर जाएगा। हाँ, अलबत्ता उसके पीछे कुछ तबाही के निशान होते हैं, एक मलबा होता है, एक खंडरात होते हैं जो सैलाब छोड़ के जाता है। वो अब भी छोड़ के जाएगा, लेकिन अब हमारे लिए जरूरी यह है कि हम ये सोचें कि जब ये सैलाब गुजर जाएगा तो उसके बाद इस मुल्क की तामीर नौ आपके सिवा कोई दूसरा नहीं कर सकता। क्या हम वो हाथ पैदा कर सकते हैं जो जो सैलाब गुजर जाने के बाद मुल्क की तामीर नौ में अपना हिस्सा अदा कर सके? उसकी तैयारी करने की हमें जरूरत है। खौफजदा होने से काम नहीं चलता है। हम कभी इसी मुल्क की, मैं अभी देखा आपने अंग्रेजों के आने के बाद कि जामा मस्जिद के ऊपर भी घोड़े बांधे गए, नीलाम की गई जामा मस्जिद, नमाजों को रोका गया, उलमा को फांसियों के तख्ते पर चढ़ाया गया, काला पानी भेजा गया, लाखों उलमा की कुर्बानियां दी। क्या ये तारीख हमारे सामने मौजूद नहीं है? और क्या उसके बाद हमारा वजूद इस मुल्क से मिट गया? क्या हमारी तहजीब और सकावत इस मुल्क से मिट गई? नहीं मिटी। तो अगर हमने 1857 भी देखा है, अगर हमने 1947 भी देखा है जहां लाखों लाख लोग हिजरत के नाम पर शहीद हो गए और अपने मकानात छोड़ के चले गए, हमने खौफ का वो 47 का आलम भी देखा, हमने खौफ में सन 61 से 64 के बीच का आलम भी देखा, हमने खौफ का 1990, 92, 93 का आलम भी देखा है। वो 70,000 फिजादार इस मुल्क में देखे हैं। लेकिन ये सब कुछ हो जाने के बावजूद आज आलम यह है कि हमने तालीम के मैदान में भी तरक्की की है सन 70 के बाद, हमने इक़्तिसाद के मैदान में भी तरक्की की है, और आज पूरी इंसानी जिंदगी का इस मुल्क में कौन सा वो शोबा है जिसके पायनियर्स आज भी इस मुल्क में हिंदुस्तान नहीं है? हम इस मुल्क के कल्ब में, इस मुल्क की सियासत के कल्ब में, इस मुल्क की जस्तोखेज में, इस मुल्क के हर एक मामले के कल्ब में हम हमेशा मौजूद रहे जब से इस मुल्क में हमारा वजूद है, और हम हमेशा मौजूद रहे। ये मुमकिन नहीं है। आज भी जो सियासत है जो हमारे खिलाफ है, तो जो भारतीय जनता पार्टी जैसी पार्टियां और आइडियोलॉजी है, जो आरएसएस और उसका पूरा संघ परिवार है, आज भी अगर उसका वजूद कायम है तो हमारी मुखालफत की वजह से उसका वजूद कायम है। वो हमारी मुखालफत की बल पर जिंदा है। वो हमारे नाम पर इस मुल्क के मासूम हिंदुओं को डराते हैं। हमारा नाम लेके डराया जाता है। अगर हम ना हो तो उनको वो किसी और से नहीं डरा पाएंगे। इसी तरीके से जो नॉन बीजेपी पॉलिटिकल पार्टीज है जो खुद को सेकुलर कहती हैं, वो भी अगर आज जिंदा हैं तो हमारी वजह से जिंदा है। तो इस मुल्क में चाहे क़यादत हो, चाहे हुक्मरानी हो, चाहे जंग आजादी की रहनुमाई हो या आज की सियासत हो, इसके कल्ब में मुसलमान रहा है। हम एक जुज़्व ला यनफक हैं इस मुल्क का, भारत का तसव्वुर नहीं किया जा सकता मुसलमानों के बगैर। इस एक हकीकत को, इस मुसल्लिमा को तस्लीम करना होगा हमारे नौजवानों को भी और हमारी क़यादत को भी। सवाल सिर्फ इतना है कि जब हम हर शोबे जिंदगी में आज इतने बुरे हालत में भी भारत का सबसे बड़ा डोनर, अतिया देने वाला, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर फंड हो या दूसरी चैरिटीज हो, सबसे बड़ा डोनर इस मुल्क का आज भी मुसलमान है।
मुल्क की बड़ी से बड़ी इंडस्ट्री में मुसलमानों का हिस्सा उतना ही है जितना दूसरों का हिस्सा है। उसको गर्दाना नहीं जा रहा, मीडिया के जरिए उसको नेगेट किया जा रहा है, ये एक अलग किस्सा है। लेकिन सच तो ये है, क्या हमने 5 या 6 यूनिवर्सिटीज इसी हालत में नहीं बनाई है? क्या हमारे स्कूल इसी हालत में कायम नहीं हुए? कौन सी इंडस्ट्री है जिसमें हम पायनियर्स नहीं है एज ए कम्युनिटी? अभी 2 साल पहले द हिंदू ने एक रिपोर्ट जारी की, एक सर्वे रिपोर्ट, उसने कहा कि इस मुल्क में सबसे ज्यादा चैरिटी करने वाली कोई कौम है तो मुसलमान है, जो 149 रुपए रोज के हिसाब से चैरिटी करती है। ये द हिंदू की सर्वे रिपोर्ट है। इस गुर्बत के आलम में सबसे ज्यादा चैरिटी करने वाली उम्मत इस मुल्क में मुसलमान है। तो कहाँ कोई ऐसा है? मुकाबला करने की जरूरत है, घरों में बैठने की जरूरत नहीं है, मुकाबला करने की जरूरत है। ये जो मसाजिद के ऊपर तूफान है, ये किसी एक मस्जिद के ऊपर, बाबरी मस्जिद को लेकर तब भी हम कहा करते थे, तो इस मुल्क में बहुत सारे दानिश्वर हमको ये मशवरा दिया करते थे कि मियाँ एक मस्जिद चली जाएगी तो क्या हो जाएगा, बाकी मस्जिदें तो बन जाएगी। लेकिन ये एक मस्जिद का किस्सा नहीं है, ये 2 मस्जिद 3 मस्जिद का किस्सा नहीं है, 30,000 मस्जिदों के ऊपर क्लेम है। तो ये खाली मंदिर, मैंने बार बार कहा, हर जगह मैं कह रहा हूं कि हिंदू मुसलमान का किस्सा नहीं है, मंदिर और मस्जिद का ज्यादा से ज्यादा किस्सा है। और वो भी ये है कि उनको आखिरकार 200 साल का हदफ है। हमारे मुखालिफिन है, शदीद मुखालिफ हैं, लेकिन हमको समझना चाहिए 200 साल से एक तहरीक लगातार एक दिन के लिए भी गैप के बगैर जारी है, मुख्तलिफ मदारिज और मनाजिल को तय करते हुए। तो खाली मंदिर, मैंने बार बार कहा, हर जगह मैं कह, ये मेरी आवाज वापस आ रही है, जरा सा कुछ ठीक कर लें। जी हाँ ठीक है, आप करिए। तो ये सिर्फ इसलिए है कि ये 200 साल से ये तहरीक के एक हिंदू राष्ट्र कायम करना है, और उसके लिए पहले इक़्तिदार चाहिए, सियासी इक़्तिदार, और सियासी इक़्तिदार के लिए वो हिंदू राष्ट्र की तरफ ये बढ़ रहा है। तो सिर्फ एक इलेक्शन का मसला ऐसा नहीं है, इलेक्शन का भी मसला है। इस्लाम पर पोलराइज करके इलेक्शन जीते जाते हैं, लेकिन इलेक्शन क्यों जीते जाते हैं? इलेक्शन इसलिए जीते जाते हैं कि उस हिंदू राष्ट्र के कयाम को यहाँ पर साबित किया जा सके और उसे नाफिज किया जा सके। लेकिन जैसा मैंने अर्ज किया कि एक रद्द अमल का नजरिया है, फलसफियाना तौर पर यह रद्द अमल है, और रद्द अमल कामयाब नहीं हुआ करते। वो लोग जो शहरों का नाम बदल के, गलियों का नाम बदल के, सड़कों का नाम बदल के और रंगों का नाम बदल के अपनी हुकूमत को चलाना चाहते हो, वो ये साबित करते हैं अपने इसी तर्ज अमल से कि वो दाखिली तौर पर किस कदर कमजोर है। ये कमजोर तहरीक है, अपने आखिरी मरहले में है, चिराग शहर है, बुझ जाना चाहती है, बुझने से पहले भड़क रही है। इस भड़कने का मुकाबला करने के टूल्स पहले भी आपके पास मौजूद थे, आज भी हमारे पास मौजूद है। बदकिस्मती यह है कि हमारी जो तंजीमें, हमारी जो क़यादत है, वो या तो हालात को अभी तक समझी नहीं है, और अगर समझी है तो क़यादत मुदाफ़ियाना मोड में गई है। हमारा नौजवान मुदाफ़ियाना मोड में नहीं गया है। नौजवान चाहता है कि उसको क़यादत मिले और वो प्रोएक्टिव होके आ गया है। और उसकी एक मिसाल मैं पेश करना चाहता हूँ। जितने केसेस आ रहे हैं वो सब गैर मुस्लिमीन की तरफ से ही है, गैर मुस्लिम नहीं बल्कि आरएसएस की तरफ से आ रहे हैं। आज जो मसला ज्ञानवापी का दरपेश है, उसमें भी पिटीशन उनकी तरफ से आई है। आज कुतुब मीनार में 13 मई को मस्जिद पर जो मुगल मस्जिद है कुतुब मीनार के अंदर, उसमें नमाज पे पाबंदी लगा दी गई है। हमारी तरफ से अभी तक कोई रिएक्शन, कोई अदालती कार्रवाई उस पर नहीं हुई है। 24 मई को फिर साकेत कोर्ट में उसका मुकदमा है, हमारी तरफ से कोई पिटिशनर नहीं है। 2020 में बीजेपी के एक ऑफिस बेरर ने सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा डाला कि 1991 का जो रिलीजियस प्लेसेस एक्ट है उसको कुलअदम करार दिया जाए। वो सिर्फ बीजेपी का ऑफिस बेरर और सेंट्रल गवर्नमेंट उसमें पार्टी है, हमारी तरफ से कोई उसमें पार्टी नहीं है। तो इस तरीके से दिल्ली, हरियाणा, पंजाब और इन्हीं सूबों में अगर अकेले आप सफर कर ले, मैं सिर्फ इन 3 सूबों की, तो 200 से ज्यादा मसाजिद हैं जो 15 अगस्त 1947 के बाद मंदिरों में कन्वर्ट कर दी गई हैं। हमारी ये तंजीमें जो आज मैं बिला खौफ तरदीद कहता हूं, हजारों करोड़ रुपए रखने वाली ये तंजीमों में से किसी एक तंजीम ने भी आज तक ये दावा नहीं किया कि ये सैकड़ों जो मसाजिद या इन जिलों में मौजूद है इनको वागुजार कराया जाए और इनमें हम नमाज पढ़ेंगे। इसके लिए हम 15 अगस्त 1947 की बुनियाद पर इसी एक्ट 1991 के एक्ट के तहत हमने से कोई अदालत में नहीं गया।
تو ہم مدافعانہ جنگ لڑ رہے ہیں اور وہ مدافعت بھی کمزور ہے، اصولوں کی بنیاد پر، قانون کی بنیاد پر، شواہد کی بنیاد پر نہیں ہے۔ جسٹس لبران کمیشن کی رپورٹ کو پڑھ کے دیکھیے، اس میں انہوں نے انگلی اٹھائی ہے ہماری طرف کہ آپ اپنا کیس پریزنٹ نہیں کر سکے۔ جسٹس صغیر کا ججمنٹ بابری مسجد کے سلسلے میں پڑھ کے دیکھیے، انہوں نے انگلی اٹھائی ہے ہماری طرف کہ آپ شواہد پیش نہیں کر پائے ہیں۔ اس کے باوجود بابری مسجد کا کیس ہم پارشلی آ رہے، مکمل طور پر تو نہیں آ رہے۔ ایڈمٹ تو کیا نا سپریم کورٹ نے کہ وہ مسجد تھی، ایڈمٹ کیا کہ کرمنل ایکٹ کے ذریعے اس کو شہید کیا گیا، ایڈمٹ کیا گیا کہ مورتیاں پر کٹ نہیں ہوئی تھی، پلانٹ کی گئی تھی۔ تو وہ ایک جیت ہماری ہے، اس لیے میں نے اس کو ایک جملے میں یہ سم اپ کیا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ بابری مسجد کے سلسلے میں یہ آیا کہ یہ مسجد تھی، یہ فیصلہ ہے کہ مسجد تھی، مگر حکم یہ ہے کہ مندر ہے۔ یہ دونوں کے بیچ فرق ہے، فیصلے اور حکم کے بیچ میں جو فرق ہے اس کو سمجھ کے مستقبل کو ہمیں سمجھنا چاہیے۔ اور ہم مدافعانہ جنگ کب تک لڑیں گے جبکہ اس قانون نے ہم کو یہ موقع دیا ہے کہ ہم پروایکٹیو ہو کے آگے آئیں، اور جو ظلم ہو رہا ہے اس کے خلاف ہم بھی عدالتوں میں جائیں۔ ڈیموکریٹک پروسیس سے ہم کو کس نے روکا ہے؟ ہم کیوں ڈیموکریٹک پروسیس میں نہیں جا رہے؟ جس سڑک پہ اگر کسان سڑک پہ آ کے 1 سال 1.5 سال بیٹھ سکتے ہیں تو ہم کو کس نے روکا ہے؟ یہ بھول جائیے کہ اس ملک میں کوئی ہمارا ساتھی نہیں بچا ہے۔ آج بھی آپ دیکھیے بھارتیہ جنتا پارٹی اتنے بڑی دعوے داری کرتی ہے کہ ہمارے 11 کروڑ ممبران ہیں اور ہم پورے دنیا کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے، مگر ووٹ کتنا ہے؟ 2019 میں وہ 38% سے زیادہ ووٹ نہیں لے سکی، اور ابھی جو یو پی کا الیکشن کنکلوڈ ہوا وہاں پر 40% ووٹ وہ شو کرتے ہیں، لیکن میرے پاس آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں، اب میں نے وہ رپورٹس جاری کری ہیں، ایکچوئل ووٹ تو 27% سے زیادہ نہیں ہے۔ اور یہ ریزن ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ 10/5/2022 کو الیکشن ریزلٹ 5 ریاستوں کا آ جانے کے بعد اس موومنٹ میں اتنی زیادہ تیزی آئی ہے، یہ جو اسپرٹ آیا ہے یہ تو 10/5/2022 میں رزلٹ کے بعد آیا ہے، کیونکہ یو پی میں ان کا ووٹ 27% سے زیادہ نہیں تھا جبکہ سپا کا ووٹ 30% کے قریب ہے۔ تو ان کو ٹیلی ویژن پہ کچھ بھی کہا جائے، ہماری رپورٹس کچھ بھی کہا کرے، لیکن بی جے پی کے انسائڈرز جانتے ہیں کہ وہ کہاں پہ جیتے اور کہاں پہ ہارے۔ گوا کا الیکشن ریزلٹ پڑھ کے دیکھیے، بی جے پی ایکچولی نہیں جیتی ہے، ووٹ اسپلٹ کروا کے ٹیکٹیکلی وہ جیتی ہے۔ ناگارجن کا ریزلٹ اٹھا کے دیکھیے، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کس مشکل سے ناگارجن میں بی جے پی سرکار بنا پائی ہے۔ آپ اتراکھنڈ کا تو وہ جو ایکچوئل ناکامی ہے بی جے پی کی، اس کا ایویلویشن ان کے پاس ہے، اور ان کو معلوم ہے کہ 30 سال انہوں نے 1990 کے بعد سے جو خونی تحریک اس ملک میں برپا کی، جس کی کوئی مدافعت ہم نے نہیں کی، اس کے نتیجے میں 2014 میں وہ ایبسولوٹ پاور میں آئے، اور اب جب پاور ہاتھ سے مٹھی میں سے ریت کی طرح سے پاور ہاتھ سے جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، تب پھر دوبارہ سے یہ موومنٹ شروع کیا گیا ہے۔ ایبسولوٹلی پولیٹیکل موومنٹ ہے جسے آستھا کا ورق لگا کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، اور ہم اس کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے۔ تو ہمارے پارٹ پہ پرابلم یہ ہے کہ ہم ڈیفینڈ بھی اگر کرنا چاہ رہے ہیں تو اس ڈیفینس کے لیے ہمارے پاس کوئی ریسرچ میکانزم نہیں ہے۔ آج آپ گوگل کر کے دیکھیے کاشی وشناتھ ٹیمپل کو، متھرا کے ٹیمپل کو، تاج محل کو آپ گوگل کر کے دیکھیے، آپ کو گوگل پہ، وکیپیڈیا پہ جتنے سرچ انجنز ہیں اس سارے سرچ انجن پہ ان کا جو موقف ہے وہ دکھائی دے گا۔ سارے میں آپ اسی کو پڑھتے چلے جائیں گے، آپ کا موقف کہیں نہیں ہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں تمام تنظیموں سے، میں تو انڈیویجولی کچھ نہ کچھ ہے جو میں کر پا رہا ہوں، لیکن میں جو بڑی بڑی لیڈرشپ ہے اس ملک کی، جن کی بات کروڑوں لوگ سنتے ہیں، میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں، اتنے لمبے چوڑے ریسورسز لے کے اگر آپ گوگل کے وکیپیڈیا کے سائٹ پر جا کے اس کو ٹھیک کرنے کا کوئی انتظام نہیں رکھتے، اگر آپ کے پاس کوئی ریسرچ کا کوئی اپریٹس موجود نہیں ہے، اگر آپ کے پاس ایک تھنک ٹینک موجود نہیں ہے، اگر آپ عدالتوں میں جا کے پراپرلی اپنی پیروی نہیں کر سکتے، اگر آپ نئے کیسز نہیں ڈال سکتے، تو پھر آپ لیڈرشپ کے لیے سامنے سے ہٹ کیوں نہیں جاتے؟ یقینی طور پر ہمارا اپنے فالٹ ہم کو دیکھنے چاہیے۔ جب تک ہم محاسبہ نہیں کریں گے تب تک ہم آگے کے روڈ میپ نہیں بنا سکتے، اور محاسبہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ آپ کو اس ملک میں باقی رہنا ہے، آپ کو آپ کی نسلوں کو جواب دہ ہونا ہے کہ آنے والی نسلیں آپ سے پوچھیں گی کہ آپ ہمارے لیے کیا چھوڑ کے گئے، جب اتنے سارے ریسورسز آپ کے پاس موجود تھے تو آپ نے ہمارے لیے کیا چھوڑا۔ یہ ساری چیزیں ہیں۔ تو آپ کا جو موضوع ہے کہ جینا چاہتے ہیں تو مرنا سیکھیے، تو مرنے کا مطلب یہ نہیں ہے
کہ ہم ہتھیار ڈال دیں، یا جو وہ کہہ رہے ہیں کہ کنسیڈ کر دیجیے، لفظ استعمال کیا گیا کہ کنسیڈ کر دیجیے، تو ایک کنسیڈ کرنے کا مطلب کوئی ضرورت بھی نہیں ہے اس ملک میں کہیں کسی کو کنسیڈ کرنے کی. لیکن اگر فیکچوئل ہو کے ہم نے مقابلہ کیا، تو میں جو عرض کر رہا تھا کہ یہاں پر ملک کا آدھے سے زیادہ عوام، 140 کروڑ میں سے آج بھی 70 سے 80 کروڑ عوام آپ کے ساتھ ہیں. ہم ان کو ساتھ لے کے چل نہیں پا رہے ہیں، یہ ہماری پرابلم ہے. ہم کانفرنسز منعقد کر رہے ہیں، ہم ویبینار منعقد کر رہے ہیں. 1992 مجھے یاد ہے بابری مسجد کی شہادت کے بعد ایک باڑھ آ گئی تھی، کانفرنسز، سیمینار، جلسے، بہت ہر تنظیم کے جلسے اور سیمینار ہو رہے تھے. ہم کو بھی لگا، میں بھی اس وقت بالکل نوجوان تھا، ان فوارے شباب تھا، وہ دیکھ کے مجھے لگتا رہتا کہ اب ہم آگے بڑھیں گے، اب ایک نئی انگڑائی ہم لیں گے اور اس انگڑائی کے ساتھ ہم قوت کے ساتھ کھڑے ہوں گے. وہ دیکھ کے لگتا تھا، لیکن کچھ نہیں نکلا نتیجہ. اب بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ حالات پورا شوق ہوئے، تو پھر ایک دم رمضان ختم ہوتے ہی ہمارے جلسے جلوس شروع ہو گئے، لیکن کوئی کنکریٹ. مولانا توقیر رضا نے شاید کہا تھا ابھی کچھ دن پہلے کہ مائک پہ کھڑے ہو کے، اسٹیج پہ کھڑے ہو کے، عوام کے بیچ کھڑے ہو کے آپ نہ کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں، نہ کوئی اسٹریٹجی بنا سکتے ہیں، نہ کوئی حکمت ہے. آپ کو کمروں میں بیٹھ کے اپنے تمام اکابرین کو لے کے بیٹھ کے تھریڈ بیئر چیزوں کو ڈسکس کرنا ہوگا، نتائج پہ پہنچنا ہوگا، اور پھر اسٹریٹجی بنا کے اس کا فالو اپ کرنا پڑے گا. جب تک آپ یہ نہیں کرتے، تقریریں کرتے رہیں گے، میں بھی تقریر کرتا رہوں گا، آپ تقریر سنتے رہیں گے، اور بہت سارے لوگ ہیں تقریر کرتے رہیں گے، اور سب تقریر سنتے رہیں گے. اور پھر ہم ہی آج ان کے ہاتھ سے ہم کہہ رہے ہیں کہ ریت کے طرح مٹھی سے اقتدار نکلا جا رہا ہے. میں کہتا ہوں کہ اگر ہمارا ایٹیٹیوڈ یہی جاری رہا تو یہ ملک ریت کی طرح ہماری مٹھی سے نکل جائے گا. اگر ہم آج نہ سنبھلے، اور مجھے مایوسی کا، میں پھر کہہ رہا ہوں، مجھے مایوسی کی کوئی صورتحال دکھائی نہیں دے رہی. آپ بیٹھیے، بیٹھ کے پلاننگ کیجئے، لانگ ٹرم پلاننگ بھی کیجئے، شارٹ ٹرم پلاننگ بھی کیجئے. یہ ایک فیلڈ آئیڈیالوجی ہے جو ہمارے سامنے آج دانت نکال کے کھڑی ہے. یہ ایک فیلڈ آئیڈیالوجی ہے، یہ اپنے منطقی انجام کو پہنچ چکی ہے. اب اس ملک کو سنوارنا پہلے بھی آپ نے سنوارا تھا، آج بھی آپ سنواریں گے. میں نوجوانوں سے کہتا ہوں کہ ضلعی سطح پر اور ریاستی سطح پر جو آپ کے دانشور ہیں، کوئی کمی نہیں ہے ہمارے دانشوروں کی، ہمارے اندر انٹلیکچوئلز کی کوئی کمی نہیں ہے، ہمارے اندر اکنامکس کی، پیسوں کی، دولت کی کوئی کمی نہیں ہے. کسی معاملے میں ہم کم نہیں ہے. بلا وجہ میں ہم کو مایوس کیا جاتا ہے چیزوں کو لے کے. ارب پتیوں، لاکھوں ارب پتی اس ملک میں ہمارے اندر بھی موجود ہے. تو ان کے اندر رابطہ نہیں ہے. ان کے اندر رابطے کی کوشش کیجیے کہ یہ تمام ارب پتی، یہ تمام ایجوکیشنسٹ، یہ تمام انٹلیکچوئل، یہ تمام علماء کہیں اکٹھا ہو کے کسی ایک پلیٹ فارم پر آئیں، گفتگو کریں، پروگرام بنائیں اور آگے بڑھیں. مرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور پھر آخر میں یہ کہوں گا کہ جدوجہد جب کرنے پہ ہم آتے ہیں تو یہ نہ سمجھا جائے کہ ہم بدھسٹ ہیں. اکرانتا بہت چلایا جاتا ہے. جب ہم پوچھتے ہیں کہ اس ملک میں آنے والے پہلے اکرانتا کا ذرا نام بتا دیجیے اور اس کی تاریخ بتا دیجیے، تو منہ میں دہی جم جاتا ہے لوگوں کے. کسی اکرانتا کا نام نہیں بتایا جا سکتا کہ جسے کہا جائے کہ پہلا اکرانتا. ایک پرسپشن ہے جو ڈیولپ کیا جا رہا ہے، تو کوئی اکرانتا نہیں. تو ہم کو بہت سیدھی سی بات ہے کہ اپنے آپ کو، ہاں میں بدھسٹ کی بات کر رہا تھا، جو اکرانتا ہیں وہ اصل میں وہی لوگ ہیں. یہی وہ آئیڈیالوجی ہے جو اکرانتا ہے. پوچھئے ان سے کہ جس وقت لاکھوں بدھسٹ کا قتل عام یہاں کیا گیا تب کون سا مسلمان اس ملک میں موجود تھا؟ جب لاکھوں بدھسٹ ٹیمپل کو یا تو توڑا گیا یا پھر ان کو ہندو مندروں میں کنورٹ کیا گیا تب کون سے مسلمان یہاں موجود تھے؟ آج اس دنیا میں بدھسٹ کی تعداد تیسری لارجسٹ پاپولیشن ہے، تھرڈ لارجسٹ پاپولیشن ہے بدھسٹ، اور فورتھ لارجسٹ پاپولیشن ہے ہندوؤں کی. کیسے ہو گئے تھرڈ لارجسٹ ہندو؟ یہیں سے پیدا ہوئے. ان کو نکال کے آپ نے باہر کھڑا کیا. آج پورے 15 ممالک میں ہمارے پڑوس میں بدھسٹ ڈومینیشن ہے، ان کی سرکاریں. کس نے نکالا تھا ان کو باہر؟ تو یہ آئیڈیالوجی وہ ہے جو کسی کو برداشت کرنا نہیں چاہتی، مگر ہم کو برداشت کرنا پڑا. ہم کو برداشت کرنا، اور اس لیے میں کہہ رہا ہوں ہم بدھسٹ نہیں ہیں، ہم مسلمان ہیں. ہماری تاریخ مقامی نہیں ہے، ہماری تاریخ عالمی ہے، اور ہمارا ایک وہ ڈی این اے ہے
جو ایک مختلف ڈی این ہے جو خوف زدہ نہیں ہوتا, ایمان کے ساتھ اور انصاف کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. اپنے آپ کو ٹھیک کیجئے, اپنے اندرون کو ٹھیک کیجئے, اپنے اخلاقیات کو ٹھیک کیجئے اور اپنے ایمان کو درست کیجئے. آپ کا غالب کیا کی بشارت اللہ تعالیٰ نے دے رکھی ہے. سورہ آل عمران میں اللہ نے فرمایا کہ ڈرو نہیں اور رنج نہ کرو, بے شک تم ہی غالب ہوگے. اگر تم ایمان والے ہو تو اپنے ایمان کو ٹٹولو, اگر تمہارے ایمان ٹھیک ہے تو تمہیں تمہارا غلبہ یقینی ہے. اور اس ملک میں وہ دن اب آ رہا ہے جب آپ اپنے غلبے کی طرف بڑھنے والے ہیں. تو مرنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ لڑنے کی ضرورت ہے. لڑیے اور لڑ کے کامیاب ہو جائیے. یہ ملک آپ کا منتظر ہے. اس ملک کے مظلوم دبے کچلے عوام, اس ملک کے مارجنلائز لوگ آپ کی قیادت کے لیے ترس رہے ہیں. آپ قیادت نہیں دے پا رہے, یہ آپ کی کمی ہے. آپ قیادت اس وقت دیں گے جب آپ اللہ کے بتائے ہوئے ان اصولوں کے مطابق کریں گے جو اس نے قرآن میں جو رہنمائی آپ کے سامنے کی ہے. وہ اس رہنمائی کو قبول کیجئے, اس پر عمل کیجئے. آپ ہی کو غالب ہونا ہے. آپ ہی کو یہاں پر پھر ایک مرتبہ اسی اعزاز, اسی رتبے کے ساتھ کھڑے ایک امت بن کے کھڑا ہونا ہے جو اس ملک کو ایک بار پھر ایک متحدہ بھارت, اکھنڈ بھارت اور ایسا بھارت بنا سکے جو پوری دنیا کے سامنے وشو گرو. ایک بار پھر ہم نے اس وقت وشو گرو بنایا تھا, وشو گرو اب بھی ہم ہی بنائیں گے. وہ لوگ جو ایک فیلڈ آئیڈیولوجی کو فالو کرتے ہیں وہ وشو گرو نہیں بنا سکتے. تو نہیں ہے مایوس اقبال اپنے کشتے ویراں سے, ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے صافی. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم.